बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दिलचस्प वाक़या बयान करते हैं कि किस तरह आपके पास जो मछली थी, भुनी हुई मछली, वो ज़िंदा होकर दरिया में चली गई। वाक़या कुरान पाक सूरह कहफ़ में मौजूद है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खिताब कर रहे थे। बनी इसराइल का एक नौजवान खड़ा हुआ और उसने कहा कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, सबसे ज़्यादा लोगों में जो आलिम है, लोगों में से सबसे ज़्यादा जानने वाला, इल्म वाला कौन है? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं, यानी सबसे ज़्यादा इल्म मेरे पास है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मूसा, आपसे ज़्यादा इल्म भी किसी को मैंने अता किया है। आपने अर्ज़ की, या अल्लाह, वो कौन है? तो फरमाया कि आप चलते जाओ और एक जगह पहुंच जाना और उस मुकाम पर एक शख्स है जिसे मैंने बहुत इल्म अता किया है। अर्ज़ की, मौला, मुझे कैसे पता चलेगा उस मुकाम का, उस जगह का? तो मेरे रब ने फरमाया कि मछली ले लेना और उसको ज़ंबील में रख देना, और जब उस मुकाम पर तुम पहुंचोगे, मछली ज़िंदा होकर वो खुद ही अपना रास्ता बनाकर वो दरिया में चली जाएगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत यूशा बिन नून को साथ ले जाते हैं और उन्हें भी कहते हैं कि जब ये मछली ज़िंदा हो जाएगी तो मुझे बता देना। इसी तरह वो चलते चलते उस जगह पहुंच जाते हैं, मजमल बहरैन, दो दरियाओं के मिलने की जगह, और वही वो जगह थी जहाँ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम रहते थे और जिसका इशारा किया गया था कि यहाँ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम आपको मिलेंगे, जहाँ ये मछली ज़िंदा हो जाएगी। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूशा बिन नून को साथ लिया। एक मुकाम पर ठहरते हैं, थक जाते हैं तो कहते हैं थोड़ी देर हम आराम कर लेते हैं। वो दोनों लेट गए और सो गए। मछली ज़ंबील में से कूदने लगी, यहाँ तक कि वो निकल कर दरिया में गिर गई। अल्लाह ताला ने पानी का बहाव वहीं रोक दिया और वहाँ ताक सा बन गया और उसका रास्ता वैसे ही बना रहा। जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथी भूल गए कि उन्हें मछली के मुतल्लिक़ कुछ बताएं। सुबह हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी से खाना तलब किया और फरमाया कि इस सफ़र में हमें बहुत थकन हुई है। रावी कहते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसी वक्त थके जब उस जगह से तजावुज़ आपने किया जिसके मुतल्लिक़ हुक्म दिया गया था कि इस जगह पे उनको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम मिलेंगे। तो हज़रत यूशा बिन नून ने कहा कि उस जगह जहां हम लेटे थे, रेस्ट की थी, वहां मछली ज़िंदा हुई थी और मैं आपको बताना भूल गया, और यकीनन शैतान ही ने ये काम मुझसे करवाया कि उसने मुझे बुला दिया है कि मैं उसका तज़किरा आपके साथ करूं। और ये एक अजीब वाक़या था कि भुनी हुई मछली ज़िंदा होकर रास्ता बनाती है, दरिया में चली जाती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि मुझे तो उसी जगह की तलाश थी, चलो दोबारा उधर चलते हैं। कदमों के निशान पर चलते चलते दोनों उस जगह पहुंच जाते हैं जहां की रास्ता बना हुआ था मछली के जाने का। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस रास्ते को भी सलामत रखा था। तो वहां जाते हैं तो एक बुजुर्ग हैं, चादर लिए बैठे हैं, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सलाम करते हैं। वो कहता है, कौन है जो इस ज़मीन पे सलाम करता है? उन्होंने कहा कि मैं मूसा हूँ। उन्होंने कहा, कौन सा मूसा? मूसा बनी इसराइल का? उन्होंने फरमाया, हाँ, मैं बनी इसराइल का मूसा हूँ। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम, आपने कहा कि मूसा, एक वो इल्म है जो अल्लाह ने आपको अता किया है और एक वो इल्म है जो अल्लाह ने मुझे अता किया है, वो आपके पास नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ने जो आपको इल्म दिया है, आपका अता करदा इल्म जो है, वो भी मैं जानना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि मूसा, तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं, मैं सीखना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ आपके पास जो इल्म है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है, मेरे साथ साथ चलते रहो, लेकिन ये शर्त है कि आपने मुझसे सवाल कोई नहीं करना, सब्र करना है, गुफ्तगू नहीं करनी, लेकिन आप सब्र नहीं कर सकोगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मान ली बात और कहा कि ठीक है, मैं आपके साथ साथ चलूँगा, लेकिन आपसे सवाल नहीं करूँगा। सफ़र शुरू करते हैं तो दरिया में एक कश्ती है, वहाँ सवार हो जाते हैं और कश्ती वाला जान जाता है कि यह हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम में आपको पहचान लेता है और वो आपसे किराया भी नहीं लेता। बगैर किराए के दोनों को बैठा लिया और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जब कश्ती का सफ़र तय कर लिया तो उस कश्ती का तख्ता उखाड़ दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बोल पड़े
رہ نہ سکے۔ کہا ایک تو اس نے ہمیں سفر کروایا ہے، فری کا سفر، اور دوسرا آپ نے ان کی کشتی کو توڑ دیا تاکہ وہ غرق ہو جائیں اور کشتی ڈوب جائے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ موسیٰ، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکو گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جو بات میں آپ سے کر کے آیا تھا، ٹھیک میں نے اس پر کاربند نہیں رہا تو آپ میرا مواخذہ نہ کریں، بلکہ میں مزید آپ کے ساتھ سفر کرنا چاہتا ہوں تو مزید میں احتیاط کروں گا، یعنی سوال نہیں کروں گا۔ اچھا، کشتی سے اترے تو بچے کھیل رہے تھے، ان میں ایک بچہ تھا۔ آپ نے کیا کیا؟ حضرت خضر علیہ السلام نے اس بچے کا سر پکڑا، اسے کچل دیا، مار دیا، قتل کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے آپ نے یہ کیا کیا؟ بے گناہ بچے کو قتل کر دیا۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے کہا میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکو گے۔ پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے، میں مزید سوال نہیں کرتا، چلتا ہوں آپ کے ساتھ، اگر سوال اب کروں گا تو ٹھیک ہے، آپ کا اور میرا راستہ جدا ہو جائے گا۔ چلتے ہیں، ایک بستی میں جاتے ہیں اور بستی والوں سے کھانا طلب کرتے ہیں کہ ہم مہمان ہیں، ہماری مہمانی کریں۔ انہوں نے انکار کر دیا ضیافت سے۔ جب شہر سے باہر نکلتے ہیں، دیوار ٹیڑھی تھی، حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو سیدھا کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بول پڑے، کہنے لگے خضر یہ کیا کیا کہ بستی والوں نے ہمیں پوچھا نہیں، ان کی دیوار گر رہی تھی، آپ نے اس کو سیدھا کر دیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا میں نے آپ کو منع کیا تھا کہ آپ نے سوالات نہیں کرنے، اس کے باوجود آپ نے سوال کیے، اب آپ کا راستہ جدا ہے، میرا جدا ہے۔ اور پھر بتایا، حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اب میں حقیقت بتا ہی دیتا ہوں جن پر آپ صبر نہیں کر سکے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کپڑا پکڑا اور فرمایا کہ میں اب آپ کو ان کاموں کا راز بتاتا ہوں کہ وہ کون سے ہیں، وہ میں نے کیا کیا، کیوں کیا۔ انہوں نے کہا رہی بات اس کشتی کی تو وہ مسکینوں کی کشتی تھی جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے، اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جس طرف وہ جا رہے تھے، اور وہ جو کوئی اچھی کشتی ہوتی تھی اس کو ظلماً ضبط کر لیتا تھا، چھین لیتا تھا۔ تو کہا کہ اگر وہ اس ایریے سے گزرتے، اس کے حد سے گزرتے تو اس نے اس پہ قبضہ کر لینا تھا۔ تو کہا کہ میں نے اس کو عیب دار اس لیے کیا تھا کہ وہ جابر اور وہ ظالم شخص بادشاہ جو ہے وہ مسکینوں کی کشتی پہ قبضہ نہ کر سکے۔ رہا وہ لڑکا، کہا کہ وہ لڑکا فطرتاً کافر تھا، اس کے ماں باپ ان سے بہت پیار کرتے تھے، کہا کہ وہ اللہ کے نیک بندے تھے، اگر وہ بچہ زندہ رہتا، بڑا ہوتا تو اس بچے نے اپنے والدین کو کافر کر دینا تھا۔ کہا اس لیے مجھے حکم تھا کہ میں اس بچے کو قتل کر دیتا، تو میں نے اس لیے اس کو مار دیا۔ اب رہی بات اس شہر کی دیوار کی جو ٹیڑھی تھی، میں نے سیدھی کر دی۔ کہا کہ اس میں یتیم بچوں کا خزانہ تھا اور ان کا باپ صالح اور نیک شخص تھا۔ تو کہا دیوار میں خزانہ تھا اور ان بچوں کا تھا، ان کی وراثت تھی، اگر دیوار گر جاتی خزانہ سامنے آ جانا تھا اور لوگوں نے لوٹ لینا تھا۔ کہا کہ دیوار کو سیدھا کر دیا تاکہ خزانہ سامنے نہ آ سکے، اور بچے جب بڑے ہوں تو وہ اپنا خزانہ ادھر سے لے لیں۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا کہ یہ واقعات ہیں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سن کر تعجب کیا، اور اس میں سب سے زیادہ تعجب والی بات، حیرت والی بات یہ کہ ایک بونی ہوئی کشتی، دیکھو اللہ کا حکم ہوا، جب مجمع البحرین پہ پہنچے، اس مقام پر جہاں حضرت خضر علیہ السلام رہتے تھے، دیکھو اس جگہ پہ پہنچے تو مردہ مچھلی کو بھی حیات آ گئی حضرت خضر علیہ السلام کے ایریا اور علاقے میں، اور وہ مجمع البحرین کا علاقہ تھا۔ تو اللہ رب العزت کے حضور دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی فقاہت عطا فرمائے۔